अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे और दुआ गो हूँ अल्लाह ताला आपको हमेशा सलामत रखे और अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। मेरे लिए भी दुआ कर दिया करें। साल 2024 जो है वो तलीमी सिस्टम जो है हमारा एजुकेशन सिस्टम उसके अंदर काफ़ी तब्दीलियों का साल है। अब तक काफ़ी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। आज एक और नई चीज़ जो मैं समझता हूँ कि बड़ा अच्छा स्टेप है उसके बारे में बात करूंगा। जैसा कि मेरा टाइटल भी आपने देखा होगा, सिंडिकेट मार्किंग सिस्टम। सो एवरीबॉडी नोज टू नो व्हाट इज सिंडिकेट सिस्टम मींस। काफी स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन है। कुछ ने मुझे कमेंट्स के अंदर बताया भी था टिकटॉक पे, उनका आंसर बिल्कुल राइट था कि सिंडिकेट सिस्टम क्या होता है। सो सिंडिकेट सिस्टम के मतलब मैं आपको बताने से पहले ये गुजारिश करूं कि मेरे इस जो आपने मुझे सब्सक्राइब किया हुआ है, स्टे ट्यून्ड, उसका बेल आइकॉन का बटन भी दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन भी आता रहे। अक्सर स्टूडेंट मुझसे सवाल करते हैं जिनके जवाब मैंने अपनी वीडियोस में दिए होते हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है क्योंकि आपने सिर्फ सब्सक्राइब किया है, बेल आइकन का बटन आपने नहीं प्रेस किया, जिसकी वजह से आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता और आप तक अपडेटेड न्यूज नहीं पहुंच पाती। ठीक है जी। तो आज हम बात शुरू करते हैं सिंडिकेट मार्किंग सिस्टम के ऊपर। सो अरसा दराज से हमारे यहाँ ये शुरू होता है कि एक पेपर होता है और उसको चेक किया जाता है, जिसकी मिसाल मैं आपको देता हूँ। ये देखिएगा मेरे पास कुछ पेपर्स हैं, इनमें से मैं एक पेपर लेता हूँ। मैं देखता हूँ जो ज़रा किसी अच्छे स्टूडेंट का पेपर हो वो आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। ठीक है जी। ये एक पेपर है मेरे पास, ये आपको पेपर नजर आ रहा है। अब इस पेपर के अंदर अगर हम देखें तो इंग्लिश का पेपर है ये। यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 क्वेश्चन है। ये हमारा जो है ना असेसमेंट का पेपर हुआ था, उसके मुताबिक का पेपर बनाया गया। इसमें 6 क्वेश्चन हैं। पहले का जो सिस्टम था वो ये था कि बोर्ड में जब टीचर्स पेपर चेक करते हैं, जो मुम्तहिन है उसको पेपर दिया जाता है पूरा बंडल। उस बंडल को उसने खोलना है, उसने पेपर चेक करना शुरू कर देना है, यहाँ से शुरू करना है, इधर इधर सारा कुछ ये पेपर चेक करके उसके टोटल बाहर जो नंबर लगे होते हैं यहाँ पे, ये आपको नजर आओ, यहाँ नंबर लगा के टोटल कर देना। जो रीचेकर होगा वो आके रीचेक करेगा और टोटल आपको नंबर दे देगा। अब ये सिस्टम खत्म हो गया। सिंडिकेट सिस्टम क्या है? अब अगर इसके अंदर 6 क्वेश्चंस हैं तो 6 पर्सन यानी 6 टीचर्स मिलकर इस पेपर को चेक करेंगे। मिसाल के तौर पे इसका जो क्वेश्चन है ट्रांसलेशन वाला, एक 6 बंदों का पैनल बन जाएगा, 7 का, एक हेड होगा और 6 उसके पेपर चेकर होंगे। अब एक बंदे को क्वेश्चन मिलेगा ट्रांसलेशन वाला, मिसाल के तौर पे सवाल नंबर 1। एक बंडल जो आपको दिया जाएगा उसमें 20 या 30 पेपर हैं, 25 पेपर हैं, 28 पेपर हैं। उसका सारे का जो क्वेश्चन नंबर 1 है वो एक टीचर चेक करेंगे। इसी तरह जो क्वेश्चन आंसर्स हैं वो एक दूसरा टीचर चेक करेगा। इसी तरह जो इंग्लिश में मजमून आएगा वो एक और टीचर चेक करेगा। इसी तरह जो आपका लेंथी पैराग्राफ आता है वो कोई और टीचर चेक करेगा। सादा लफ्जों में बोल दें कि सिंडिकेट सिस्टम के अंदर एक पेपर में एक क्वेश्चन एक टीचर चेक करेंगे। अब इसका मकसद क्या है, इसके पर्पसेस क्या है, इनके ऑब्जेक्टिव्स क्या है? इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? पहले सारा पेपर एक टीचर चेक करता था, उसका साइड इफेक्ट्स क्या थे? मिसाल के तौर पे एक टीचर घर से लड़ के आया, उसको कोई मेंटली फ्रस्ट्रेशन है, वो ज़हनी तौर पर स्टेबल नहीं है, या उसको बिल की परेशानी है, जैसे हालात हैं, कोई भी परेशानी हो सकती है उसको, या उसकी नींद पूरी नहीं हुई, या उसके ऊपर काम का बर्डन बहुत ज़्यादा है, तो वो क्या करेगा, पूरा पेपर को चेक करेगा अपनी मर्जी से, बेड़ा गर्क कर देगा, बच्चों के नंबर खराब कर देगा, फ्रस्ट्रेशन के अंदर, डिप्रेशन के अंदर, किसी भी ज़हनी एंग्जाइटी जो उसको होगी उसके अंदर पूरे पेपर को उसने वाट लगा देनी है। अब क्या होगा? अब एक टीचर आते हैं, 6 बंदे एक पेपर को चेक करेंगे। अब उनमें से एक बंदे का फर्ज करें फोकस नहीं है या उसकी नींद पूरी नहीं हुई, उसके साथ कोई भी मसला है, वो सवाल नंबर 1 चेक करेगा, ट्रांसलेशन वाला चेक करके पेपर दूसरे को दे देगा। अब उसकी जो फ्रस्ट्रेशन है, उसका जो पर्सनल इशू है, वो आपके सिर्फ एक क्वेश्चन पे असरअंदाज होगा, बाकी आपका सारा पेपर सिक्योर हो जाएगा। बात समझ आ गई होगी मुझे उम्मीद है। दूसरा फायदा इसका ये है कि जब एक पेपर्स को एक ही टीचर चेक करते हैं
تو جو پہلا کوشچن آپ کا چیک کریں گے وہ آپ نے غلط کر دیا یا اس میں آپ سے کچھ مسٹیکس ہو گئی یا اس میں کچھ آپ نے اوور رائٹنگ کٹنگ اریزنگ کر دی، تو جب پیپر چیک کرتے ہیں ٹیچر تو وہ پہلا سوال چیک کر کے آپ کے متعلق ذہن بنا دیتا ہے کہ یار ایک نکما جہا بچہ ہی لا گیا، انہیں باقی پیپر بھی نکما ہی کیتا ہونا ہے، پہلا سوال پہ سارا پہلا سوال کرا اس نے پورا پیپر آپ کا اسی سوچ کے ساتھ چیک کرنا ہے، اس لیے کہا جاتا ہے پہلا سوال اچھا کریں، لیکن آپ کا بائی مسٹیک غلط ہو جاتا ہے تو وہ جو چیک کرنے والا ہے نا وہ پہلا سوال چیک کر کے کہے گا اس کا باقی پیپر بھی گندا ہی ہوگا، چھوڑو اس کو بس بے تکا چیک کر دو۔ لیکن جب ڈفرینٹ پرسن پیپر کو چیک کریں گے، پہلا سوال آپ نے غلط کیا، ٹرانسلیشن والا فرض کریں، میں انگلش کی مثال دے رہا ہوں، آپ کوئی بھی پیپر لے سکتے ہیں، ٹرانسلیشن والا سوال آپ کا غلط ہے، اس ٹیچر نے پیپر چیک کر لیا، غلط ہو گیا، اس نے 0 نمبر دے دیا۔ اب جو اگلا ٹیچر آئے گا وہ آپ کا سوال جواب چیک کرے گا، اسے نہیں پتا کہ اس نے ٹرانسلیشن والا سوال کیسا کیا ہے، وہ اپنی سوچ کے ساتھ، اپنی ذہنیت کے ساتھ، اپنی نالج، اپنی ایبلٹی کے ساتھ آپ کا پیپر چیک کرے گا۔ تو سیکنڈ جو اس کا ایڈوانٹیج ہے، دوسرا جو آبجیکٹیو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا پیپر ڈفرینٹ مائنڈس چیک کریں گے۔ اب ایک بندہ ہے آپ کو ٹرانسلیشن میں نمبر دے رہا ہے 4/10 میں سے، اب اس کی مینٹالٹی ہے کہ میں نے ہر بچے کے 4 نمبر کاٹنے ہیں، اب مضمون بھی 4 کاٹے گا، لینتھی پیراگراف میں بھی دھکے سے کوئی نہ کوئی مسٹیک نکال کے 4 نمبر کاٹے گا۔ لیکن ایک سوال جب ایک بندہ چیک کرے گا اس کا سوچ ہے میں نے ہر بچے کو 10 میں سے کم میکسیمم 8 دینے ہیں، دوسرا ٹیچر کہتا ہے یار میں نے میکسیمم 10 میں سے 10 دینے ہیں، تیسرا کہتا ہے میں 10 میں سے 6 دینے ہیں، چوتھا کہتا ہے میں 10 میں سے 9 دینے ہیں۔ جب ڈفرنٹ مائنڈز آپ کا پیپر چیک کریں گے تو آپ کو زیادہ بینیفٹ ہوگا، پہلے نقصان ہوتا۔ تو سنڈیکیٹ کا لفظی مطلب یہ ہے a group of some persons who get together to do some job، یعنی ایک لوگوں کا گروپ جو کہ کسی کام کو کرنے کے لیے اکٹھا ہوتا ہے۔ تو سنڈیکیٹ مارکنگ سسٹم یہ ہے کہ آپ کا پورا پیپر ایک ٹیچر نہیں بلکہ جتنے کوشچنز ہوں گے، مثال کے طور پہ آپ کی فزکس کی مثال لے لیں تو آبجیکٹیو شارٹ کوشچن کا پہلا، دوسرا، تیسرا، اس کے بعد لانگ 1 2 3 اور 4 اور 5۔ مثال کے طور پہ فزکس میں آپ کو ٹوٹل 6 کوشچنز ہوتے ہیں، تو 6 ٹیچر آپ کے پیپر کو بیٹھ کے چیک کریں گے اور اس سے آپ کو بہتر مارکس ملنے کے چانسز ہیں۔ سو اب آپ بتائیے گا کن کو سنڈیکیٹ مارکنگ سسٹم کی سمجھ آ گئی، وہ مجھے بتا دیجیے گا کمنٹ سیکشن کے اندر۔ مزید آپ کے جو ایشوز ہیں وہ مجھے بتائیے گا، اور لاسٹ میں آپ سے یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ چھٹیاں چل رہی ہیں، ویکیشن چل رہی ہیں، اگر آپ کو اسکول نہیں لگے، سمر کیمپ نہیں لگے، سو آپ اپنا ٹائم ضائع مت کیجیے گا، گھر میں پراپر جو ہے نا وہ اپنی لرننگ کریں یا کسی اکیڈمی کو جوائن کر لیں، چونکہ اس بار ہمارے ایگزام مارچ میں ہونے جا رہے ہیں، سو وی ہیو ویری شارٹ ٹائم۔ باقی اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کا، میرا بھی، بلکہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔